बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हमने स्टार्ट किया हुआ है पाकिस्तान अफेयर को। आज उसका लेक्चर नंबर 18 है। आज का जो टॉपिक है वो है दिल्ली प्रपोजल 1927। फर्स्टली हम मूव करते हैं बैकग्राउंड ऑफ दिल्ली प्रपोजल, मीन्स वो कौन से पस मंज़र थे, वो कौन सी रीज़न थी जिसकी वजह से ये प्रपोजल हुआ। तो फर्स्ट जो रीज़न थी वो थी खिलाफत मूवमेंट। अब खिलाफत जो मूवमेंट थी उसमें क्या था, उसमें कांग्रेस ने मुसलमानों को प्रॉपरली साथ दिया था और वो स्टैंड आउट हुए थे मुसलमानों के साथ उनके ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए। तो डेट्स वाई दोनों जो कम्युनिटीज़ थी ना वो एक दूसरे के बहुत करीब हो चुकी थी। तो ये एक रीज़न बनी थी इस प्रपोजल की। द खिलाफत मूवमेंट ब्रॉट हिंदू मुस्लिम कम्युनिटीज टू कॉपरेशन। द लीडर्स मेड द एफर्ट टू रिवाइव हार्मनी फॉर प्रिपेयरिंग कॉन्स्टिट्यूशनल प्रपोजल। तो इसके अब लीडर्स चाहते थे कि वो अपने इन तल्लुकात को हमवार रखें और जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग हो रही है ना उसमें क्या करें, दोनों मिलकर बात करें, दोनों मिलकर आपस में सेटलमेंट करें कि ये चीज़ें होनी चाहिए आइन में। नेक्स्ट जो रीज़न थी वो थी कि इन 1926 हिंदू महासभा स्टार्टेड प्रोपेगेंडा अगेंस्ट लखनऊ पैक्ट एंड सेपरेट इलेक्शन। और नेक्स्ट जो रीज़न बनी थी कि वो 1926 में हिंदू जो महासभा था ना उसने प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर दिया था लखनऊ पैक्ट एंड सेपरेट इलेक्शन के। अब जो हिंदू महासभा था ना वो चाहता था कि मुसलमान जो है वो मुसलमान और हिंदू के जॉइंट इलेक्शन होने चाहिए, सेपरेट इलेक्शन नहीं होने चाहिए। डेट्स वाई कि वो लखनऊ पैक्ट के भी खिलाफ थे, क्योंकि लखनऊ पैक्ट में मुसलमानों को सेपरेट इलेक्शन की हिंदू ने सेपरेट इलेक्शन को एक्सेप्ट कर लिया था कि मुसलमान सेपरेट इलेक्शन करेंगे और हिंदू सेपरेट इलेक्शन करेंगे। तो डेट्स वाई इन दोनों के खिलाफ थे वो। नेक्स्ट जो रीज़न बनी थी, पंडित नेहरू रिक्वेस्ट कायद टू स्टैंडर्ड देयर डिमांड ऑफ सेपरेट इलेक्शन, देन कांग्रेस इज स्टडी टू एक्सेप्ट अदर मुस्लिम डिमांड। और उसके बाद जब इन्होंने जो कांग्रेस के एक प्रोमिनेंट लीडर पंडित नेहरू थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कायदे-ए-आज़म से रिक्वेस्ट की, क्योंकि उन्हें लगता था कि ये जो सेपरेट इलेक्शन है ना यही एक जो है ना मुसलमान और हिंदू के दरमियान मेन जो रुकावट बनी हुई है उनके इकट्ठा होने के पीछे यही एक मेन रुकावट है। तो इसको अगर ख़त्म कर दे तो मुसलमान और हिंदू दोबारा से एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो सकते हैं। तो उन्होंने रिक्वेस्ट की कायदे-ए-आज़म से कि क्या करें कि मुस्लिम जो है वो अपनी इस डिमांड को स्टैंडर्ड कर दें। तो इसके बदले में क्या होगा कि कांग्रेस उनकी जो जितनी भी बाकी डिमांड्स हैं वो उनको मानेगी और उनको एक्सेप्ट करेगी। तो ये बैकग्राउंड रीज़न थी। इसके बाद देखते हैं अब दिल्ली प्रपोज़ल क्या है। दिल्ली मुस्लिम प्रपोज़ल, जब पंडित नेहरू ने रिक्वेस्ट की कायदे-ए-आज़म से कि वो अपनी इस जो ये डिमांड है सेपरेट इलेक्शन की इसको रिजेक्ट कर दें, इसको क्या कर दें, सरेंडर कर दें, तो हम बाकी डिमांड्स मांग लेंगे। तो फिर कायदे-ए-आज़म कॉल अ मीटिंग ऑफ मुस्लिम लीडर ऑन मार्च 20, 1927 इन दिल्ली। तो कायदे-ए-आज़म ने क्या किया है, इस सिलसिले में फिर बाकी मुस्लिम लीडर से को बुलाया दिल्ली में 1927 में और उनसे बातचीत की कि हिंदू जो एक लीडर है, वो जो कांग्रेस का लीडर है, वो ये कह रहा है कि अगर हम अपनी इस जमात को अपनी इस डिमांड को स्टैंडर्ड कर देते हैं तो क्या होगा कि वो हमारी बाकी सारी डिमांड मान लेंगे, हमारे फ्यूचर्स में जितनी भी हमें प्रॉब्लम्स आएंगे वो उन सबको मानने के लिए तैयार हैं। तो फिर उन्होंने उन सब से बात की, फिर उसके बाद फिर वो सारे मान गए इस बात पर कि हम इसको स्टैंडर्ड कर देते हैं। द मीटिंग मेंबर वेलकम नेहरू प्रपोजल, उन्होंने वेलकम किया नेहरू के प्रपोजल को कि हम इस डिमांड को स्टैंडर्ड करते हैं और हमारी बाकी डिमांड एक्सेप्ट कर जाए, और प्रिपेयर किया एक प्रपोजल जिसे हम कहते हैं दिल्ली प्रपोजल, जिसे हम क्या कहते हैं दिल्ली प्रपोजल। इसे दिल्ली प्रपोजल इसलिए कहते हैं क्यों ना कि ये कहाँ पर मीटिंग हुई थी, दिल्ली में हुई थी, इसलिए इसको दिल्ली प्रपोजल कहते हैं। ये था प्रपोजल। अब देखते हैं इस प्रपोजल में क्या क्या डिमांड्स रखी गई कि अगर हम क्या करते हैं अपनी सेपरेट इलेक्शन की डिमांड को स्टैंडर्ड करते हैं तो उन्होंने इसके बदले में कौन कौन सी डिमांड रखी। अब उस पर मूव करते हैं पॉइंट्स ऑफ दिल्ली प्रपोजल। उन्होंने कहा कि सिंध शुड बी सेपरेट फ्रॉम बम्बे। पहले जो था सिंध को बम्बे के साथ मिक्सअप कर दिया हुआ था, अब कहते थे कि ये एक ही प्रोविंस है, लेकिन फिर मुसलमानों ने क्या डिमांड की कि सिंध जो है उसको बम्बे से अलहदा कर दिया और शुड बी कॉन्स्टिट्यूट इनटू एन इंडिपेंडेंट प्रोविंस, और सिंध को एक अलहदा सूबा कंसिडर किया जाए और बम्बे को एक अलहदा सूबा कंसिडर किया जाए। उसके बाद जो नेक्स्ट उनकी डिमांड थी, जो नेक्स्ट पॉइंट था वो था रिफॉर्म शुड बी इंट्रोड्यूस्ड इन द नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस, नॉर्थ वेस्ट frontier province and Balochistan on the same footing as in other provinces of India।
کہ سیم کیا کیا جائے، سیم اصلاحات لے کے نافذ کی جائیں جیسے کہ باقی انڈیا کے صوبوں میں ہیں، باقی انڈیا کے پروونس میں جو اصلاحات جو ریفارمس ہیں وہی ان نارتھ ویسٹ پروونس میں بھی اور بلوچستان میں بھی وہی لے کے آئی جائیں۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ان کا پوائنٹ تھا وہ تھا مسلم شوڈ بی گیون 1/3 ریپرزینٹیشن ان دا سینٹرل لیجسلیشن، مسلمانوں کو 1/3 ریپرزینٹیشن دی جائے سینٹرل لیجسلیشن میں، مینس اگر 30% اگر تو جو ہیں وہ 30 ہندو ہیں تو اس میں سے برٹش انڈیا کے پرسن ہے، مینز انڈیا کے پرسن ہے تو اس میں سے 10 جو ہیں وہ مسلم ہونے چاہیے اور 20 ہیں وہ ہندو ہونے چاہیے، تو مینز 1/3 ریپرزینٹیشن دی جائے مسلمانوں کو اس میں سینٹرل لیجسلیشن میں۔ نیکسٹ جو ڈیمانڈ تھی ان کی وہ تھی نو بل آر ریزولوشن would be considered or passed if the 3/4 majority of member of the community concerned were opposed to it۔ کوئی بھی بل نہیں پاس کیا جائے گا اگر اس کا 3/4 میجورٹی جو ہے اس کے اپوز ہوگی۔ اٹس مین سب سے پہلے تو سمجھ لیں 3/4 میجورٹی سے کہتے ہیں ہم۔ فار ایگزامپل ہم کنسیڈر کرتے ہیں اگر ایک اسمبلی میں 40 بندے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس میں سے 30 بندے کہتے ہیں کہ یہ بل ایکسیپٹ نہیں ہوگا اور 10 بندے کہتے ہیں کہ یہ بل ایکسیپٹ ہو جائے، تو اس ایسے بل کو کنسیڈر بھی نہ کیا جائے کیونکہ 1/3 میجورٹی اس کی کہہ رہی ہے کہ یہ بل ایکسیپٹ نہیں ہونا چاہیے، تو اس کو کنسیڈر نہیں کیا جائے، اس کو پاس نہیں کیا جائے گا۔ نیکسٹ جو ان کی ڈیمانڈ تھی یا نیکسٹ جو پوائنٹ تھا وہ تھا ان دا پنجاب اینڈ بنگال دا پروپورشن آف ریپرزینٹیشن شوڈ بی ان اکارڈنس ود دا پاپولیشن، کہ پنجاب اور بنگال میں کتنی ہونی چاہیے جتنی آبادی ہے اس کے لحاظ سے مسلمانوں کو نمائندگی دی جائے۔ پنجاب اور بنگال میں کیوں ساز اسمبلی میں مسلمانوں کو ان کی آبادی کے لحاظ سے اکارڈنس ود دا پاپولیشن، ان کی آبادی کے لحاظ سے ان کو کیا دی جائے، ریپرزینٹیشن دی جائے، وہ ان کی نمائندگی اتنی ہونی چاہیے، ان کو کم نہیں دی جائے کیونکہ یہ بہت بڑے صوبے تھے، تو اس میں سے کیا ہوتا تھا کہ زیادہ ہندو جو تھے ان کو نامزد کر لیا جاتا تھا، تو انہوں نے ایک شرط رکھی کہ ہم اسٹینڈرڈ پھر کریں گے اگر آپ ہماری یہ بات مانتے ہو۔ نیکسٹ جو اس کا ڈیمانڈ تھی وہ تھی ہندو منورٹیز ان سندھ، جو ہندو منورٹیز ہیں سندھ، بلوچستان اینڈ نارتھ ویسٹ پروونسز be accord the same concession in the form of reservation of seat over and above the proportion of the population as Muslim would be get in similar ہندو میجورٹی پروونس ہے، جیسے کہ سندھ، بلوچستان اور جو نارتھ ویسٹ پروونس ہے اس میں مسلمانوں کی میجورٹی تھی اور ہندوؤں کی منورٹی تھی، تو ان کے لیے نا ایک کوٹا، ایک سیٹ نا ریزرو کر دی گئی ہوئی تھی کہ اتنی سیٹ ہم لوگ ان کو منورٹی کو دیں گے۔ تو مسلمانوں نے ڈیمانڈ رکھی کہ وہ علاقے جہاں پر ہندو میجورٹی میں ہیں اور مسلم جو ہیں وہ منورٹیز ہیں، تو مسلمانوں کے بھی ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جائے، مسلمانوں کو بھی اتنی ہی سیٹ دی جائے منورٹیز علاقے میں جتنی ہندوؤں کو دی جاتی ہیں، تو اس کے کیا کہتے ہیں سیم رکھا جائے، یہ نہیں کہ ہم آپ کو لیے سیٹ جو ہم مسلم میجورٹی والے علاقے میں وہاں تو ہندوؤں کو سیٹیں دی جا رہی تھی لیکن مسلمانوں کو مسلم منورٹیز والے علاقے میں اتنی سیٹس نہیں دی، تو یہ ڈیمانڈ رکھی گئی کہ ان کو سیم ایکول اسی طرح سیٹس دی جائیں۔ یہ تھی اب ڈیمانڈ۔ اب دیکھتے ہیں اس کا امپیکٹ کیا ہوا۔ اب ڈیمانڈس رکھتی گئی، اب کیا کیا گیا، اب ڈیمانڈ رکھتی گئی، تو اب اس کے بعد دیکھتے ہیں اس کے پرپوزل کا امپیکٹ کیا ہوا۔ تو مسلم لیگ واز ڈیوائڈیڈ ان دا پنجاب انٹو 2، اب مسلم جو لیگ تھی نا ڈیوائڈ ہوگی 2 حصوں میں۔ اب کیوں 2 حصوں میں ڈیوائڈ ہوگی، کیونکہ آدھی تو مسلم لیگ اس ڈیمانڈ کو مان رہی تھی کہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم اسٹینڈرڈ کر دیتے ہیں سپریٹ الیکشن سے، لیکن آدھی نہیں تھی مان رہی، تو جو آدھے مان رہے تھے وہ علیحدہ ہو گئے اور جو آدھے نہیں تھے مان رہے وہ علیحدہ ہو گئے۔ اب جناح جو مان رہے تھے وہ جناح کے ساتھ تھے اور جو نہیں تھے مان رہے وہ شافعی کے ساتھ تھے، جسے ہم کیا کہتے ہیں محمد شافعی، اور وہ کیا پھر بن گئی، وہ علیحدہ لیگ بن گئی جسے ہم لاہور لیگ بھی کہتے ہیں اور شافعی لیگ بھی کہتے ہیں، اور جناح جو تھا وہ اس بات میں راضی تھا کہ ہم اپنی ان ڈیمانڈ کو سرنڈر کر کے ہم اپنے فیوچر کو سیکیور کر سکتے ہیں، تو وہ جناح لیگ بن گئی۔ آپ نے انڈرسٹینڈ ایسے کرنا ہے کہ مسلم جو لیگ تھی وہ 2 حصوں میں ڈیوائڈ ہوگی، ایک سائڈ پہ سیپریٹ الیکشن جو تھے اس کو سرنڈر کرنے کے لیے مان رہے تھے کہ ہم اس ڈیمانڈ کو سرنڈر کرتے ہیں، اور دوسری سائڈ پہ کیا تھے وہ نہیں مان رہے تھے، اور جو نہیں تھے مان رہے وہ شافعی لیگ تھی اور جو مان رہے تھے وہ جناح لیگ تھی، تو مسلم لیگ ڈیوائڈ ہوگی 2 حصوں میں۔
फिर सर मोहम्मद शाफी अपोज जिन्ना ऑन द इशू ऑफ सेपरेट इलेक्शन। सर मोहम्मद जो शाफी थे ना, वो जैसे कि मैंने पहले बताया कि वो क्या थे, वो सेपरेट इलेक्शन की ये जो सरेंडर करने वाली बात थी ना, इसके अपोज थे, वो इस इशू के खिलाफ थे। वो चाहते थे कि हम सरेंडर नहीं करें अपने, हमें इतनी मुश्किल से ये राइट मिला है, हम इसको सरेंडर नहीं करें। तो फिर मुस्लिम लीग जो थी वो दो हिस्सों में बट गई थी, ये इसका इम्पैक्ट पड़ा था। अब देखते हैं मुसलमानों के ऊपर, तो ये इसका इम्पैक्ट। अब हिंदुओं का रिएक्शन क्या था। द हिंदू महासभा was strongly opposed to the proposal for creating new Muslim majority province and reservation of seat। अब पहले भी हिंदू महासभा जो थे वो अपोज थे किसके, सेपरेट इलेक्शन के। तो मुसलमानों ने उस डिमांड को क्या कर दिया, सरेंडर कर दिया कि हम अपनी डिमांड को सरेंडर कर देते हैं। लेकिन अब क्या हुआ, अब उनका रिएक्शन अजीब सा आ रहा था। उन्होंने क्या किया कि अब वो इस बात पे भी क्या थे, खिलाफ हो गए कि हम इस बात पे भी रिएक्ट कर रहे थे कि मुसलमानों का एक अलहदा सूबा क्यों बनाया जाए। जैसे कि मुसलमानों ने डिमांड की थी कि सिंध को एक अलहदा सूबा बना दिया जाए, क्योंकि सिंध मुस्लिम मेजोरिटी थी। और वो इस बात पे भी इशू बना रहे थे कि मुसलमानों के लिए रिजर्व सीट नहीं रखनी हम लोगों ने। तो हिंदू महासभा का इसमें वो इसके खिलाफ थे। वो कहते हैं कि हम नहीं इनकी ये डिमांड्स मांगेंगे। वो खुद को अब मनॉरिटी में थोड़ी खुद को डोमिनेट रखना चाहते थे। तो वो मुसलमानों की ये जो डिमांड्स उन्होंने रखे थे, ये पॉइंट्स जो रखे थे, वो इसको एक्सेप्ट नहीं थे कर रहे थे। डेट्स वाई द कांग्रेस फर्स्ट एक्सेप्ट, कांग्रेस ने शुरू में तो एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन फिर जब हिंदू महासभा ने प्रोटेस्ट इसके खिलाफ शुरू कर दिए, इस प्रपोजल के खिलाफ शुरू कर दिए, तो फिर बाद में क्या कर दिया, इन्होंने रिजेक्ट कर दिया इस प्रपोजल को। तो ये था आज का लेक्चर। होपफुली आपको समझ आया होगा। जाते जाते मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।